हे गाइज वेलकम टू बाबर ब्लॉग 20। तो आज के वीडियो का मेरा टाइटल है जो कि 500 यहूदी कलमा पढ़ कर मुसलमान हो गए। तो फाइनली दोस्तों ऐसा ही पूरा वीडियो देखने के लिए बाबर ब्लॉग 20 को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्ट होने वाला है। जो कि ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है, जो कि पूरा दुनिया में 500 आदमी जो कि कलमा पढ़ कर मुसलमान हो गए। तो फाइनली दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। तो फाइनली दोस्तों वीडियो का नोटिफिकेशन दबाना ना भूलें क्योंकि नए नए वीडियो आपके पास जल्दी पहुँचे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ क्योंकि वीडियो भी दिखाना जरूरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज का ये वाक़या बहुत ही ख़ास होने वाला है क्योंकि इस वाक़ये में हम एक ऐसी बात आपको बताएंगे जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वाक़ये में हम आपको बताएंगे 500 यहूदी लोगों का इस्लाम कबूल करना। आखिर वो क्या वजह थी कि 500 यहूदी लोगों ने दीन इस्लाम को कबूल किया। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का ताल्लुक ईरान के शहर बस्ताम से था। वो अपने ज़माने के मशहूर औलिया किराम में से थे। अल्लाह ताला ने उनको जिन खूबियों से नवाजा था वो कम ही किसी को नसीब होती है। उनका ईमान इतना मजबूत था कि गैर मुस्लिम उनकी मौजूदगी को दूर ही से महसूस कर लेते थे। एक दफ़ा हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ख्वाब में देखा कि वो एक यहूदी के लिबास में किसी इबादत खाने में मौजूद है। नींद से जागने पर वो हैरान थे कि ऐसा क्यों हुआ, लेकिन जब बार बार वही ख्वाब नजर आने लगा तो उन्होंने उस ख्वाब के मुताबिक अमल करने का सोचा और यहूदियों के लिबास में उनकी इबादत खाने में चले गए। वहाँ यहूदियों का एक बड़ा इज्तिमा था और उस मजमे में यहूदियों का एक बहुत बड़ा आलिम तकरीर कर रहा था। लेकिन जब हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जाकर उस मजमे में बैठ गए तो उनके बैठते ही उस यहूदी आलिम की जुबान बंद हो गई। मजमे में शोर हुआ कि हजरत बोलते क्यों नहीं। तो उस आलिम ने कहा कि हम में कोई मोहम्मदी आ गया है। मजमे से आवाज आई, उसे खड़ा करो, हम कत्ल करेंगे। तो उसने कहा कि नहीं, जो मोहम्मदी हो उसे अपने नबी का वास्ता वो खड़ा हो जाए। हजरत बायजीद बस्तामी खड़े हो गए तो उस यहूदी ने कहा कि मैं जो सवाल करूंगा अगर तुमने उसके जवाब दे दिए तो तुमको छोड़ दूंगा वरना कत्ल कर दूंगा। क्या तुम मेरा जवाब दोगे? तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा कि हाँ, मैं जवाब दूंगा। फिर हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा, मैं सिर्फ एक सवाल करूंगा, क्या तू उसका जवाब देगा? तो यहूदी आलिम ने कहा कि हाँ, मैं आपके सवालों के जवाब जरूर दूंगा। प्यारे दोस्तों, सवालों जवाबात कुछ इस तरह से थे। उस यहूदी आलिम ने पूछा, एक बताओ जिसका दूसरा नहीं है। तो हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, अल्लाह एक है, उसका दूसरा नहीं। फिर यहूदी आलिम ने पूछा, दो बताओ जिसका तीसरा ना हो। हजरत बायजीद बस्तामी ने फरमाया, दिन और रात दो है, इसका तीसरा नहीं। यहूदी आलिम ने पूछा, तीन बताओ जिसका चौथा नहीं। हजरत बायजीद बस्तामी ने फरमाया, लोह कलम और कुर्सी तीन है, इसका चौथा नहीं। यहूदी आलिम ने पूछा, चार बताओ जिसका पांचवा ना हो। हजरत बायजीद बस्तामी ने फरमाया, तौरेत, जबूर, इंजील और कुरान, ये चार है, इनका पांचवा नहीं। यहूदी आलिम ने पूछा, पांच बताओ जिसका छठा नहीं। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, अल्लाह ने अपने बंदों पर 5 नमाजें फर्ज की है, 6 नहीं। यहूदी आलिम ने फिर पूछा, 6 बताओ जिसका 7वां नहीं। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, 6 दिन में जमीन व आसमान बने हैं, 7 दिन में नहीं। यहूदी आलिम ने पूछा, 7 बताओ जिसका 8वां नहीं। आपने फरमाया, मेरा रब कहता है कि मैंने 7 आसमान बनाए हैं, इसका 8वां नहीं। यहूदी आलिम ने पूछा, 8 बताओ जिसका 9वां ना हो। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, मेरे रब के अर्श को 8 फरिश्तों ने उठाया हुआ है, 9 ने नहीं। यहूदी आलिम ने फिर पूछा, वो 9 बताओ जिसका 10 नहीं। आपने फरमाया, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम में 9 बड़े बदमाश थे, उसमें 10वां नहीं था। यहूदी आलिम ने पूछा, वो 10 बताओ जिसका 11वां नहीं। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया,
حج میں کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ نے ہمیں 7 روزے وہاں رکھنے اور 3 گھر پر رکھنے کو کہا ہے، یہ 10 ہے، 11 نہیں۔ یہودی عالم نے پوچھا وہ 11 بتاؤ جس کا 12 نہیں؟ آپ نے فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے، 12 نہیں۔ یہودی عالم نے پوچھا وہ 12 بتاؤ جس کا 13 نہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ سال میں اللہ نے 12 مہینے رکھے ہیں، 13 نہیں۔ یہودی عالم نے پوچھا وہ 13 بتاؤ جس کا 14 نہیں؟ حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا میں نے 11 ستارے، 1 سورج اور 1 چاند دیکھا جو مجھے سجدہ کر رہے ہیں، یہ 13 ہے، 14 نہیں۔ پیارے دوستو، یہودی عالم نے پھر ایک سوال کیا کہ بتاؤ وہ کیا چیز ہے جس کو خود اللہ نے پیدا کیا، اور اس کے بارے میں خود ہی سوال کیا۔ آپ نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عصا مبارک اللہ کی پیداوار ہے، لیکن خود ہی سوال کیا جس کا ذکر قرآن میں کچھ اس طرح سے ہے، اے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ پیارے دوستو، یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ سب سے بہترین سواری کیا ہے؟ تو حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا گھوڑا۔ یہودی عالم نے پوچھا سب سے بہترین دن کون سا ہے؟ تو حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا جمعے کا دن۔ یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ سب سے بہترین رات کون سی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ لیلۃ القدر۔ پھر یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ سب سے بہترین مہینہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ رمضان المبارک کا ہے۔ یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ وہ کون سی 14 چیزیں ہیں جنہیں اللہ پاک نے اطاعت کا حکم دیا؟ تو آپ نے فرمایا 7 زمین 7 آسمان، اللہ نے 7 زمین 7 آسمان بنائے ہیں، اور ان 14 کو خطاب کر کے فرمایا کہ میرے سامنے جھک جاؤ۔ تو ان 14 کے 14 نے کہا یا اللہ ہم آپ کے سامنے جھک رہے ہیں۔ دوستو، یہودی عالم نے پوچھا وہ کیا ہے جسے اللہ نے خود پیدا کیا اور پھر اللہ نے اسے خرید لیا؟ حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو پیدا کیا ہے اور ان کو خود خرید لیا جنت کے بدلے۔ یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ وہ کیا ہے جس نے بے جان ہو کر بیت اللہ کا طواف کیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی پر چلی اور جب چلتے چلتے بیت اللہ پر آئی تو بیت اللہ کے ساتھ چکر لگائے۔ پیارے دوستو، یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ وہ کون سی قبر ہے جو اپنے مردے کو لے کر چلی؟ تو حضرت بایزید بسطامی نے فرمایا حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی جو اپنے اندر حضرت یونس علیہ السلام کو بیٹھا کر 40 دن تک پھرتی رہی، وہ قبر کی طرح تھی، قبر کی طرح چل رہی تھی، لیکن اللہ کی قدرت کہ حضرت یونس علیہ السلام کو پیٹ میں مرنے نہ دیا، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں اللہ کی امان میں تھے۔ یہودی عالم نے پوچھا وہ کون سی قوم ہے جس نے جھوٹ بولا پھر بھی جنت میں جائے گی؟ تو آپ نے فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی بکری کا خون کرتے کے اوپر مل کر شام کو گھر آئے اور کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا اٹھا کر لے گیا، یعنی انہوں نے جھوٹ بولا، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام کی استغفار اور ان کی توبہ کرنے پر اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کریں گے۔ یہودی عالم نے پوچھا بتاؤ وہ کون سی قوم ہے جس نے سچ بولا پھر بھی جہنم میں جائے گی؟ حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا یہودی اور عیسائی۔ یہودی اور عیسائی ایک بول میں سچے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں کہ عیسائی باطل ہے، یہودی کہتے ہیں کہ عیسائی باطل پر ہے، اور عیسائی کہتے ہیں کہ یہودی باطل پر ہے۔ اس میں دونوں سچے ہیں لیکن دونوں جہنم میں جائیں گے۔ اس پر یہودی عالم نے کہا کہ سوالات تو اور بہت سے ہیں مگر وقت بہت ہو گیا، اب یہی چھوڑ دیتا ہوں۔ تو حضرت بایزید نے فرمایا کہ حسب وعدہ میرے ایک سوال کا جواب بھی دے دو، اور وہ یہ ہے کہ مجھے بتاؤ کہ جنت کی چابی کیا ہے؟ تو یہودی عالم خاموش ہو گیا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ بولتے کیوں نہیں؟ تو وہ یہودی عالم کہنے لگا کہ جناب مجھے سارا پتا ہے، جواب مجھے آتا ہے، مگر تم لوگ مانو گے نہیں۔ پھر لوگوں نے اس کو کہا کہ اگر تو کہے گا تو مان لیں گے،
तो वो यहूदी आलिम कहने लगा, तो फिर सुनो, जन्नत की चाबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना है और अल्लाह पर ईमान लाना है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत की चाबी और जन्नत का झंडा मेरे हाथ में है। सारी दुनिया के इंसान मेरे झंडे के नीचे जन्नत में जाएंगे, कोई मेरे झंडे से निकल नहीं सकता। जन्नत का दरवाजा और चाबी आपके हाथ में है और आपके बगैर कोई जन्नत में नहीं जा सकता। प्यारे दोस्तों, उसके बाद वो तमाम यहूदी जो वहां जमा थे वो सारे कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए, जिस पर हजरत बायजीद बस्तामी ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी, ये वाकया आपको पसंद आया या नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपके इल्म में क्या क्या इजाफा हुआ, आप वो भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, आज की आपको समझ में आया होगा इसमें कि 500 मुस्लिम जो कि कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए यहूदी। तो फाइनली दोस्तों, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए बाबर ब्लॉग 20 को जरूर सब्सक्राइब करें। तो देखिए, ऐसे वीडियो बहुत आते रहते हैं, तो बने रहिए बाबर ब्लॉग 20 पे। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगले वीडियो में मिलते हैं। तो थैंक यू।